आपको पता है बारिश हुई तो उसके बाद कुछ वाक़यात हुए कि पुरानी जो शहर में मखदूश इमारतें हैं मुख्तलिफ एरियाज़ में उनकी बैल्कनीज़ गिरने का कोई वाक़या हुआ। इस तरीके से ये सारी चीज़ें, अच्छा वैसे तो ये इमारतें बड़ी मजबूत हैं, जो ख़ास तौर पर जो उनकी बुनियादें हैं, जो स्ट्रक्चर है, लेकिन चूँकि बालकनीज़ वैसे ही बाहर निकली होती हैं और फिर जो एक स्ट्रक्चर उसके लिए चाहिए होता है उसकी भी एक लिमिट होती है। तो ज़िला जनूबी की अगर हम बात करें तो वहाँ पर खासी इमारतें हैं कि जो कि इस तरह से मखदूश करार दी गई हैं और कमिश्नर कराची साहब ने हस्बे रवायत हुक्म तो जारी कर दिया है। अब उसके अंदर जो बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी उससे रब्ता किया गया नहीं किया गया। ये जो बंस रोड पर जो पुरानी इमारत की दूसरी मंजिल का हिस्सा गिरा था, आपके इल्म में है कि उससे सूरत हाल क्या रही थी? तो फिर अब ये है कि मकीनों का ये भी कहना है कि इमारत में जगह जगह दरारें पड़ी हुई हैं। और जो मकीन हैं इन इमारतों के, उनको नोटिस भी जारी कर दिए हैं। अब क्या किया जा रहा है, बिजली और गैस के कनेक्शन भी काटे जा रहे हैं। तो गुज़िश्ता होने वाली जो कराची में बारिश, जिसे आप बारिश कह भी नहीं सकते, या जो तेज़ हवाएं चली थी वो हवाएं भी इतनी तेज़ नहीं थी। तो ये जो अशफाक ने बताया, पुरानी इमारत की दूसरी मंजिल का हिस्सा गिर गया था बंस रोड पे। अब ये एक इमारत नहीं है, कई ऐसी इमारतें हैं। हमेशा इस तरह के नोटिफिकेशन आते हैं, आइडेंटिफाई कर ली जाती है जी फला इमारत जो है ये मखदूश है, किसी भी वक्त गिर सकती है किसी भी हादसे के नतीजे में, लेकिन होता कुछ नहीं है। और थैंक गॉड कि ये जो बंस रोड वाला वाक़या, इसमें किसी जानी नुकसान की हमें खबर नहीं आई। अब ये है कि कौन कौन सी ऐसी इमारतें हैं जिन्हें मखदूश करार दिया जा चुका है और कहाँ पर ये इमारतें वाक़ हैं, हुकूमत के एक्शन ले रही है, इस पर हम बात कर लेते हैं। हमारे नुमाइंदे अफजल परवेज़ हमारे साथ हैं। तो अफजल बता दीजिए ज़रा, आइडेंटिफाई हुआ है शहर में कौन से इलाके में कौन सी इमारतें और क्या इनके नंबर सामने आए? जी सदफ, अशफाक देखा जाए तो इन इमारतों की तादाद तकरीबन 450 है, जो कि ज़िला जनूबी में वाक़ है। जो इलाके जिसमें खारा दर, गार्डन, रामसामी और डेंसो हाल, बंस रोड और उसके साथ पाकिस्तान चौक, इन इलाकों में जो है 450 इमारतों की निशानदही गुज़िश्ता 8 साल कबल की गई थी, जो इंतहाई मखदूश करार दी गई थी। ताहम हर साल की तरह इस साल फिर जो है मखदूश इमारतों को खाली कराने के हवाले से इक़दाम किए गए, लेकिन ये इक़दाम हमें मुकम्मल होते दिखाई नहीं देते, क्योंकि उसकी सबसे बड़ी मेन वजह जो होती है, वो सबसे बड़ी मेन वजह है मुतबादिल रैश। मुतबादिल रैश न मिलने के बायस जो ज़िला इंतज़ामिया है वो बेबस नज़र आती है। इस बार फिर कमिश्नर कराची जो है मुतारिक नज़र आए, वो एक्टिव नज़र आए। इस तरह देखा जाए, बारिश हो या ना हो, यहाँ वाक़यात पेश आते हैं, दूसरी मंजिल का हो या तीसरी मंजिल का छज्जा गिर जाया करता है। गुज़िश्ता रोज़ बंस रोड के इलाके में दूसरी मंजिल का जो एक हिस्सा था गिर चुका था, जो इंतहाई मखदूश करार दी गई थी। देखा जाए तो एक सर्वे किया गया ज़िला इंतज़ामिया और सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी की जानिब से, जिसमें यह निशानदेही हुई कि 40 इंतहाई ख़तरनाक इमारतें हैं जिनको फौरी तौर पर खाली कराया जाए। इस हवाले से कमिश्नर कराची ने 4 रोज़ कबल इजलास भी किया और एक हिकमत अमली तय की गई कि पहले फेज़ में गैस और जो है बिजली काट दी जाएगी। पहले भी काट दी गई थी लेकिन बहाल कर दी गई। अच्छा, आती वैसे भी नहीं है तो काट भी दें तो क्या फ़र्क पड़ता है, ये तो एक अलग ही चीज़ है। हमारे साथ मौजूद हैं इस वक्त साबिक एडमिनिस्ट्रेटर कराची मुज़म्मा सिद्दीकी साहब, और फ़हीम साहब का ये खासा है कि वो इस तरह के मसाइल पर खासा अवेयरनेस भी क्रिएट करने की कोशिश करते हैं और इस पर खुलकर बात भी करते हैं। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। ये बताइएगा कि ये बड़ा मसला है, हम अक्सर बात करते हैं कहीं पे आग लग जाए तो फिर हमें याद आता है कि जी वहाँ पर फायर सेफ्टी का कोई मैकेनिज़्म नहीं था, फायर एग्जिट्स नहीं थे, फिर जो बिल्डिंग्स जिस तरह की बनी थी वो ऐसी थी। बरसात हो जाए तब हमें ख्याल आता है और उसके बाद फिर कमिश्नर साहब के अहकामात पर बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी। तो ये हो क्या रहा है वैसे शहर में? आपको लगता है कि कोई फोकस है? चलें, पुरानी इमारतें तो अपनी जगह, नई इमारतों पे कोई फोकस है किसी का? सबसे पहले आप दोनों का प्रोग्राम में शामिल करने के लिए शुक्रिया। देखिए, फोकस करने से पहले मसले को समझना चाहिए। कराची में जो ये मखदूश इमारतों का मसला है, कराची एक अच्छा शहर है। ये मसला, मगर कराची की जो ज़िंदगी है वो पिछले कोई 200 साल की है, कई हज़ार साल की नहीं है। 800-1000 साल का तो लाहौर है, लंदन 1200-1800 साल पुराना हो गया। वहाँ ये मसाइल क्यों नहीं होते? अच्छा देखिए, इसकी वजह, सबसे बड़ी वजह है इन घरों की जो ओनरशिप है उसका झगड़ा। ये कराची में तारीखी तौर पे घर जो थे वो पगड़ी के ऊपर दिए जाते थे। उस पगड़ी सिस्टम को हुकूमत पाकिस्तान और आपका रेंट कंट्रोल सिस्टम जो है वो उसको एक्सेप्ट नहीं करता।
اور اس کے اندر جس کے نتیجے میں پوری ایک لینڈ مافیا اور بلڈرز مافیا کا انوالومنٹ ہو گیا ہے. نتیجہ کیا ہے؟ جو لوگ اس میں رہتے ہیں، جو پچھلے 50 سال 100 سال سے رہ رہے ہیں، جو 15 روپے اور 20 روپے کی پرچی، مگر انہوں نے اوریجنلی ان گھروں کی یا ان بلڈنگز کی مالیت ادا کی تھی اور پگڑی پہ لی تھی. ٹھیک ہے، تو ان کو نکالا جانا ہے، ان کو نکال کے ان کو بلڈنگز کو گرایا جانا ہے، ان بلڈنگز کو گرا کے ان کی جگہ نئے پلازے کھڑے کرنے ہیں. اچھا، جب آپ کسی کو اونرشپ نہیں دیں گے تو وہ گھر کو مینٹین بھی نہیں کرے گا. جس کی مینٹین جو لوگ اب ان کے اوریجنل اونرز تو رہے نہیں، انہوں نے جو اوریجنل اونرز تھے انہوں نے موسٹلی ان بلڈنگز کو جو ہے بلڈر مافیا کے ہاتھوں فروخت کر دیا ہے. بلڈر مافیا کا کوئی انٹرسٹ نہیں ہے ان بلڈنگز کو مینٹین کرنے کے لیے. اس کا نتیجہ یہ ہے کہ یہ بدحالی کا شکار ہے. آپ فائر ایکسٹنگوشر لے کے دوڑتے پھریے کہ اب یہ ہو گیا ہے، اب فلانا ہو گیا ہے. اس کا حل کیا نکالا جا سکتا ہے فہیم صاحب؟ دیکھیے، سب سے پہلے سندھ گورنمنٹ کو چاہیے کہ جو پگڑی سسٹم ہے اس کو اونرشپ یا لیز کا جو ہے اس کو ایکسپٹ کریں. اور یہ جو ہائی سٹی کورٹ کے اندر جو رینٹ کنٹرولر اور جج بیٹھے ہوئے ہیں رینٹ کے، وہ ان کو لوگوں کو جو ہے آؤسٹ کرنا، مخدوش قرار دے کے یہ کرنا، یہ بند کریں. اگر یہ چیزیں ہوتی ہیں، اگر یہ بلڈنگز جو ہیں یا ان کے اندر جو لوگ رہتے ہیں ان کا ایک اسٹیک بنتا ہے، تو یہ بلڈنگز جو ہیں مینٹین ہوں گی. یہ بلڈنگز بہت اچھی بنی ہوئی تھی. آپ اس سے کہیں بری بلڈنگز جو ہیں جو کہ ڈسٹرکٹ ایسٹ، کورنگی اور سینٹرل میں موجود ہیں، ان کو لوگ جو اونرز ہیں جو اس میں رہتے ہیں ان کو مینٹین کرتے ہیں. اس کا آپ نے نظام ایسا بنایا ہے جو کہ صرف مافیاز کو پروموٹ کرتا ہے، لوگوں کے حقوق کو نہیں پروٹیکٹ کرتا. اس کی وجہ سے یہ بلڈنگز گرتی ہیں. میں 100% وہ میں آپ سے شرط لگا سکتا ہوں، کمشنر صاحب مجھے اس پروگرام حوالے سے ایک مناظرے کے لیے بلا لیں، اور وہ صرف یہ دیکھ لیں کہ ان سے میں یہ پوچھ لوں کہ آپ کو یہ پتا ہے کہ یہ پگڑی والی جو بلڈنگیں ہیں ان میں سے 1600 اور 1800 کس بلڈر کے پاس ہیں. اچھا. اور وہ کس طرح سے لوگوں کو نکالنا، کس طرح سے ان بلڈنگز کو گرانا، یہ آپ کی ہیریٹیج ہے. ان بلڈنگز کو ہیریٹیج قرار دیا گیا ہے، اس کی وجہ سے ان کو توڑا نہیں جا سکتا. فہیم صاحب، میں یہ جاننا چاہ رہا تھا کہ یہ جو بلڈنگز ہیں، جس طریقے سے ظاہر ہے کہ ہم پہلے پہلو پہ بھی بات کریں کہ مینٹیننس نہیں ہو رہی، کچھ بھی نہیں ہو رہا، اب ویسے آر دے اے گون کیس یا پھر ابھی بھی ان کو مینٹین کیا جا سکتا ہے؟ they are not a gone case. دیکھیے، بیٹل آف برٹن ہوئی تھی سیکنڈ ورلڈ وار میں، پورا لندن جلا کے راکھ کر دیا تھا نازی جرمنی نے، مگر وہ آج آپ کو اس کا ایک نشان نہیں ملتا. اور وہ بلڈنگز جو ہیں جو اس وقت تباہ ہوئی تھی ان کو ان کی اوریجنل گلوری میں ریہیبلیٹیٹ کیا گیا. تو مسئلہ وہاں نہیں ہے جہاں آپ بات کر رہے ہو، مسئلہ کہیں اور ہے. اور جب تک اس مسئلے کو دیکھیں، جب تک ہمارے حکمران طبقات لوگوں کی بہتری کے لیے قوانین نہیں بنانا شروع کریں گے، لوگوں کی بہتری کے لیے کام کرنا نہیں شروع کریں گے، یہ روز کبھی بلڈنگوں میں آگ لگ جاتی ہے، کبھی بلڈنگیں مخدوش قرار دے دی جاتی ہیں. بھئی 40 بلڈنگیں مخدوش قرار دی گئیں تو لوگ رہتے ہیں نا، سرکار کرے ان کو مینٹین اپنے اس سے. اتنے بڑے بڑے پروجیکٹس، اتنے بڑے بڑے فنڈز ہیں گورنمنٹ کے پاس، گورنمنٹ کرتی ہے، کرے بھائی. نہیں ہو رہا، لیکن ظاہر ہم یہی دیکھ رہے ہیں. اور آپ نے رائٹلی پوائنٹ آؤٹ کیا کہ جو کراچی کی ہسٹری وہ اتنی پرانی بھی نہیں ہے ایز کمپیئر ٹو لاہور، اور پھر آپ نے لندن کا بھی حوالہ دیا، اس کے باوجود بھی. ہاں جی، آپ برلن دیکھ لیجئے، سیکنڈ ورلڈ وار میں برلن برابر ہو گیا تھا. ڈریزڈن دیکھ لیجئے، مگر آپ کو وہاں پرانی بلڈنگز اسی طرح نظر آتی ہیں جیسے پہلے تھیں. مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے حکمران حکومت کرتے، گورن نہیں کرتے. یہ آپ نے بہت صحیح کہا. بالکل. تھینک یو سو مچ.